किसी को जब कुछ नहीं मिलता तो वो मौलवी बन जाता है। मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी हकीकत है। मुफ्ती साहब, आपने पैसे कमाए हैं इस सारे माहौल में। मैं कोई इस मैदान में इतना सखी नहीं हूँ। अल्लाह का मेरे ऊपर इस कदर शुक्र है कि मेरी जरी ज़मीन भी है। अगर मुफ्ती अब्दुल कवी चाहते हैं कि जिस तरह लोगों के दिलों के अंदर मेरा प्यार है, उस प्यार के अंदर मज़ीद इजाफा हो। ऐसी वीडियोस वायरल करता कौन है? कंदील तो इसलिए आई थी कि जनाब मैं चूँकि सराइकी इलाके से हूँ, आप भी सराइकी इलाके से हैं, तो आप मेरे साथ एक प्रोग्राम में आए। वो करीम शाह का मामला भी यही हुआ कि इसने मेरी मिन्नत की फ़ोन के ऊपर। हुस्न को कैसे देखते हैं? हुस्न जो पसंद आया वो फराज का पसंद आया। पहले ही सेकंड के अंदर जहाँ दिल जो है ना उसको इस तरह जनाब कैमरे की तरह क्लिक कर ले, समझ लो कि वही हुस्न मुफ्ती है। साहब सही से बताइएगा, आज कितनी बार क्लिक किया ये दिल? हज़ारों मरतबा है तो मैं कह सकता हूँ। सोशल मीडिया पे तो मुफ्ती साहब आप बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, ठीक है। उसके हवाले से आपको लगता नहीं कभी कभी कि सोशल मीडिया में कुछ जो है नेगेटिव चीज़ें भी जो हैं वो आपके ख़िलाफ़ जो है चलती हैं, कि आप खुश हैं कि ठीक है? देखिए, बात यह है कि मैं ये समझता हूँ कि सोशल मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, ये अल्लाह की रहमत है। बाकी अगर कोई दरमियान के अंदर मनफी बातें आई हैं तो मैं उनकी तरफ तवज्जो नहीं देता, क्योंकि मुझे यकीन है कि सब कुछ करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन की। ये भी कहा जाता है सोशल मीडिया पे लोग, ये जो मौलवी हजरात होते हैं, इनको सबसे आसान तरीका है पैसे कमाने का। इस बारे में कितनी हकीकत है कि किसी को जब कुछ नहीं मिलता तो वो मौलवी बन जाता है? आप इस बात को कैसे देखते हैं? इसमें हकीकत है कि नहीं? मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी हकीकत है, क्योंकि हमारे मदारिस के अंदर ज़्यादातर बेचारे बच्चे जो है ना वो जनूबी पंजाब के गरीब इलाकों से, अंदरून सिंध से, शिमाली बलूचिस्तान से और सूबा खैबर पख्तूनख्वा से, और फिर जब वो बेचारे पढ़ के फारिग होते हैं तो अब उन्होंने किसी न किसी शोबे का इंतखाब तो करना होता है। आजकल नात खानी का बड़ा है, तो इसलिए बहुत सारे हमारे नौजवान जो आलिम बनते हैं वो नात खानी की तरफ चले जाते हैं। कुरान मजीद को अच्छा पढ़ने के हवाले से पैसे अच्छे मिलते हैं, कुछ उसकी तरफ चले जाते हैं। मुफ्ती साहब, आपने पैसे कमाए हैं इस सारे माहौल में, मसलन कि आप भी जब इस माहौल में हैं, एक मुफ्ती भी हैं, तो काफ़ी पैसे तो आपके पास कमा लिए कि नहीं कमाए? क्या अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कहा ना कि अल्लाह का मेरे ऊपर इस कदर शुक्र है कि मेरी जरी ज़मीन भी है, शहरी जायदाद भी है। अच्छा। अगर मुफ्ती अब्दुल कवी ने अपने नेमतों में से किसी नेमत को नहीं ज़्यादा अहमियत दी तो वो मैं कहूँगा कि ये पैसा है। आपकी सियासत से भी वाबस्तगी है, पीटीआई में आप बड़ी देर रहे हैं और फ्रंट फुट पे आके जो आप बात करते रहे हैं, बड़ी खुली बात करते रहे। क्या वजह है कि पीपल्स पार्टी क्यों नहीं ज्वाइन की, नून लीग क्यों नहीं ज्वाइन की? पीटीआई के साथ क्या मोहब्बत थी आपकी? असल में मोहतरम बात यह है कि ख़ानदानी तौर पर तो मेरा ताल्लुक़ मुस्लिम लीग से है, और मुस्लिम लीग के साथ भी मेरा एक अच्छा ताल्लुक़ रहा, क्योंकि जिन दिनों के अंदर जनाब मैं सियासत को मैंने आखिरी उसमें रखा हुआ था, जब मोहतरम इमरान खान साहब इससे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में मैं रहा, तो मुस्लिम लीग वालों से जो है जो अब नून है उसके साथ तो बहुत ज़्यादा ताल्लुक़। लेकिन मेरी खूबी ये थी कि तमाम, और मुझे जब चांद का मिंबर बनाया गया तो वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने बनाया, वो पीपल्स पार्टी की तरफ से वज़ीर आज़म अब आप किस पार्टी में जाने के ख्वाह हैं? लोग तो आपको कह रहे हैं कि आ जाएं पीपल्स पार्टी वाले भी, नून लीग वाले, कहाँ जाना चाहिए? देखिए, बात यह है कि एक मुलाकात मैंने अब करनी है मोहतरम इमरान खान साहब से, क्योंकि मैं इस वक्त भी पीटीआई में हूँ। 3 साल 8 महीने जिस तरह खान साहब को चलाया गया वो सबके सामने है। लेकिन ये एक हकीकत है कि अगर मुफ्ती अब्दुल कवी चाहते हैं कि जिस तरह लोगों के दिलों के अंदर मेरा प्यार है, उस प्यार के अंदर मज़ीद इजाफा हो, तो जब मुझे मोहतरम इमरान खान साहब के साथ ही रहना। कभी किसी के लिए भी कोई गिफ्ट पेश की है कि ये गिफ्ट उसको कैसा लगेगा, या किसी को भी ऐसे पेश किए कभी? तो मैं बता दूं, मैं सच्ची बात करता हूं कि मैं कोई इस मैदान में इतना सखी नहीं हूं। अच्छा मतलब कि आ जाए तो जाए वाला, जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आए रिज़्क़ के हलाल की सूरत में, उसे मैं कबूल कर लेता हूं। जो हदिया आए, तोहफे आए, तोहफे देने के बारे में मैं कोई इतना दलेर और सखी नहीं हूँ कि मैं आ जाते हैं। हाँ, आते हैं, उनको मैं कबूल कर लेता हूँ। ये चीज़ बताएं, एक ये बड़ा कहा जाता है कि जी कंदील बलोच आपके साथ सेल्फियाँ लेती थी, हरीम शाह लेती थी, और भी रीमा के साथ भी मैंने 1-2 आपकी देखी हैं तस्वीरें सोशल मीडिया पे। ये सारी आपकी मुरीदैन थी या वैसे ही आपके पास आती थी कुछ सीखने के लिए, क्या करने की आती थी? पहले नंबर पे कंदील की बात कर लेते हैं। कंदील तो इसलिए आई थी कि जनाब मैं चूँकि सराइकी इलाके से हूँ, आप भी सराइकी इलाके से हैं, तो आप मेरे साथ एक प्रोग्राम में आए, वो प्रोग्राम बड़ा हिट हो गया, तो मैं आपका शुक्रिया अदा करने आई हूँ। ठीक है। दूसरा, और ये हरीम शाह का मामला भी यही हुआ कि इसने मेरी मिन्नत की फ़ोन के ऊपर कि जनाब आपको फ़लाँ चैनल ने बुलाया है, आप उसमें आ रहे हैं, तो मैं भी उस शो की चूँकि मेज़बान हूँ, तो आपके आने की वजह से हमारा प्रोग्राम हिट हो जाएगा।
تو میں نے کہا کہ چلو، اور میری کوشش نہیں، ہوتی ہے انہوں نے کہ رابطہ خود کیا تھا آپ سے؟ رابطہ کیا، خود رابطہ کیا. میں الحمدللہ کسی سے رابطہ نہیں کرتا. یہ بات حلفاً کہہ سکتا ہوں کہ میں نے قطعی طور کے اوپر کسی سے کوئی رابطہ کرنے کا فیصلہ، اور حتیٰ کہ اگر کسی سے رابطہ کرنا بھی ہو، چاہے بڑا عہدے کا ہو، وزیر ہو، منسٹر ہو، بڑے اعلیٰ عہدے پہ ہو، کوئی ڈی سی ہو، کوئی کمشنر ہو، لوگوں کے کاموں کے لیے میں فون کرتا ہوں. میری عادت ہے کہ اگر 2 دفعہ فون کرنے پر اس نے فون اٹھا لی ہے تو ٹھیک ہے، تیسری دفعہ میں فون نہیں کرتا. آپ کی جو خلاف ویڈیوز بھی کوئی سازش کے تحت بناتا رہا ہے؟ کوئی آپ کے علم میں ہے کہ کوئی کون ایسا آدمی ہے یا کون ایسے لوگ ہیں جو آپ کے خلاف ایک جو ہے پوری ایک پلاننگ کے تحت ایک سازش بھی کرتے ہیں؟ جیسے خواتین کے حوالے سے جو بات ہے، تو جو آپ نے کئی بار ویڈیوز آپ کی وائرل ہوئی، پھر بعد میں آپ نے کہا کہ میں نہیں ہوں، تو یہ ایسی ویڈیوز وائرل کرتا کون ہے؟ بچے، میں اس کے بارے میں بڑے درد دل سے کہوں کہ یہ اسلام آباد میں کچھ میرے ایسے 1-2 نوجوان تھے، میں نے ان کے اوپر اعتماد کیا. اصل میں حقیقت یہ ہے کہ فرانزک رپورٹس کے مطابق اس طرح کی جتنی بھی 2-3 خوفناک قسم کی تصویریں آئی ہیں، ایک جو ڈانس والی بھی ہے، ہاں ڈانس والی. اب ڈانس کے اندر یہ دیکھ لیں، ایک آدمی نے بڑے آپ جیسے بچے نے کہا مجھے دیکھ لیں کہ جناب آپ کا سر ایک جگہ کے اوپر ہے اور نیچے جسم جو ہے وہ موو ہو رہا ہے. تو یہ کہ اس طرح کی تو جناب معاملات آپ خود نہیں، اب دیکھ لیں مولوی فضل الرحمان بیچارے کو کس طرح جناب وہ پیش کرتے ہیں، محترم عمران خان صاحب کو کس طرح پیش کرتے ہیں. تو آج کے زمانے میں کیا، کسی کو گدے پہ بٹھا دو، کسی کو سائیکل پہ بٹھا دو. جیسے کہ آپ نے کہا کہ آپ کے اندر روحانیت بھی ہے، علم بھی آپ میں ہے بڑا، تو آپ حسن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ حسن کی ڈیفینیشن ہر بندہ مختلف کرتا ہے، آپ کو نزدیک کیا ہے؟ دیکھیں جی، اس معاملے میں تو میں کہوں گا کہ 2 باتیں. اچھا. حضور کا فرمان ہے کہ ان اللہ جمیل یحب الجمال، ہاں، کہ میرا اللہ خوبصورت ہے اور جمال کو پسند کرتا ہے. میں بھی فطری طور پر جمال کو پسند کرتا ہوں، حسن پسند اور حسن پسند ہوں. اور حسن کا پسند کا معنی یہ نہیں ہے کہ کسی محترم اور محترمہ میں کوئی خوبصورت جگہ ہے، کوئی تفریح کی جگہ ہے. مجھ سے پوچھا جائے کہ جی دنیا کا آپ نے اتنا سفر کیا ہے، آپ کو کون سا ملک پسند ہے، تو میں کہوں گا کہ مجھے ناروے اور سکنڈینیون ممالک پسند ہیں، کیونکہ وہاں کا ایک وہاں کے حسن لوگ ہے. بھی پسند ہیں مفتی صاحب؟ اچھا، وہاں لوگوں میں اتنا حسن نہیں ہے. اگر یورپ کے اندر میں دیکھوں نا تو مجھے حسن جو پسند آیا وہ فرانس کا پسند آیا. فرانس میں نو ڈاؤٹ. اسی طریقے کے اوپر بات یہ ہے، تو معنی یہ ہے کہ حسن ایک ایسی چیز ہوتی ہے. مجھ سے پوچھتے ہیں کہ حسن، میں کہتا ہوں پہلے ہی سیکنڈ کے اندر جہاں دل جو ہے نا اس کو اس طرح جناب کیمرے کی طرح کلک کر لے، سمجھ لو کہ وہی حسن ہے. مفتی صاحب صحیح سے بتائیے گا، آج کتنی بار کلک کیا یہ دل؟ کیا تو ہوگا، اب آپ نہ کریں. میں اگر کہوں نا کہ ہزاروں مرتبہ ہے تو میں کہہ سکتا ہوں. اچھا، ہزاروں بار کلک کر گیا؟ کلک کر، اس لیے کہ چونکہ اس کا تعلق کوئی خواتین و حضرات سے نہیں ہے، جگہ سے ہے. اس کا تعلق سمندر کے کنارے سے ہے. اس کا کہ تعلق جو اب مجھے یہ جو علاقہ ہے ہمارا گلیات والا وہ بہت زیادہ پسند ہے کہ اتنے قد و قامت والے درخت. اور اسی طرح پوری دنیا کے اندر جب میں گیا ہوں تو جناب اگر کسی مجھے مسجد کے اندر حسن نظر آیا تو وہاں میں نے بڑا وقت گزارا ہے. خانقاہ کے اندر دیکھا ہے تو مجھے کوئی کتاب پسند آ گئی ہے. تو یعنی مقصد یہ ہے کہ حسن کی جتنی بھی اللہ نے شکلیں بنائی ہیں تو بہرحال اس بارے میں میرا دل فوراً اس کو کلیکٹ کرتا ہے اور میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کو پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہوا جا رہا ہے، لیکن آخر میں ایک بس آپ سے پیغام، جی اپنی عوام کو، اپنے دیکھنے والوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ مفتی عبدالقوی کی بات کو سن کے اس پہ عمل کریں. آج کے بعد طے کر لیں کہ ذہن کو مثبت رکھنا ہے. کسی طرح کا کوئی جبر کا کسی کے ساتھ بھی ہو، بیوی کے ساتھ ہو، بچوں کے ساتھ ہو، ملازمین کے ساتھ ہو، اور ولا ضرر، کسی کو نقصان نہیں پہنچانا، چاہے زبان کے ذریعے سے ہو. میرے نبی رحمت نے فرمایا کہ مسلمان ہوتا وہی ہے جس کے ہاتھ سے، جس کے زبان سے مسلمان محفوظ رہے. یہ طے کر لیں کہ آج کے بعد کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرنا اور کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کرنی. یہی اسلام ہے.